बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज की इस नशिस्त में हम दो बहुत अहम सवाल आपके सामने रखना चाहते हैं और उनका जवाब भी हम खुद कोशिश करेंगे कि आपकी खिदमत में पेश करें। एक सवाल तो ये है कि जब आर्टिकल 199 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 दायर होती है तो क्या उसमें सीपीसी या सिविल प्रोसीजर कोड जो है वो भी अप्लाई होती है या नहीं। दूसरा क्वेश्चन हमारा ये है कि एक जज साहब एक बेंच में बैठकर एक फैसला करते हैं तो क्या एक दूसरे जज साहब उस पहले फैसले को बतौर अपील डिसाइड कर सकते हैं या एक दूसरी रिट दायर करके उसका डिसीजन लिया जा सकता है। इस सिलसिले में ये दो अहम नुक्ते हैं जिन पर हम आपके सामने गुफ्तगू करना चाहते हैं। एक शख्स जफर अली, उसने बोर्ड फूड कंट्रोलर ने अपनी तकर्री स्केल 11 में करवा ली 19/3/2009 को। इस तकर्री को बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने गैर कानूनी करार दे दिया 3/5/2017 को। ये तकरीबन 8 साल ये शख्स जफर अली मुलाजमत कर चुका था। तो इसके खिलाफ जो रिट दायर हुई थी वो अब्दुल रज़ाक ने की थी। ये बलूचिस्तान हाई कोर्ट का केस है और इस केस का टाइटल है जफर अली सेक्रेटरी फूड वगैरह। तो ये अपील दायर की थी सुप्रीम कोर्ट में गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने। तो हम ये समझते हैं कि इस केस में जब सीपी दायर हुई है सुप्रीम कोर्ट में तो सीपी को 18/7/2017 को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया। इसी तरह इसका रिव्यू दायर हुआ 22/9/2017 को, वो भी खारिज हो गया। ये दूसरी रिट के लिए जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है कि पहली रिट के बाद उसी काज ऑफ एक्शन पर क्या कोई दूसरी रिट दायर हो सकती है, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि दूसरी रिट दायर नहीं हो सकती और इस सिलसिले में PLD 1970 सुप्रीम कोर्ट पेज 1 है। इस शख्स ने दूसरी रिट एक दूसरे जज साहब के पास लगवा ली और इसने 3 ग्राउंड लिए कि मैं अब ओवर एज होता जा रहा हूं, दूसरे लोग मेरी साथ के अब तक काम कर रहे हैं, कोई काम मुझे नहीं मिला है, फैमिली और बच्चे हैं, लिहाजा मेरे केस को दोबारा कंसिडर किया जाए। तो इसमें इस किस्म की रिट दायर नहीं हो सकती थी क्योंकि ऑलरेडी एक रिट दायर हो चुकी थी और उस रिट का फैसला जो है वो इस रिट पर लागू होता था और सेक्शन 11 सिविल प्रोसीजर कोड रेस जुडिकाटा जो है वो इस पर अप्लाई होता था। जैसे कि हम कहते हैं कि CPC भी इस पर अप्लाई होती है। इसके लिए PLD 2005 लाहौर पेज 381 है, वो ये कहती है कि अगर एक रिट का फैसला हो गया है तो दूसरी रिट उसी काज ऑफ एक्शन पर नहीं हो सकती। फिर 2 जजमेंट इसमें सुप्रीम कोर्ट की और हैं। PLD 1998 सुप्रीम कोर्ट पेज 103 है और 2015 PLC CS पेज 1143 है। ये बड़ी डिटेल जजमेंट है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की, जिसमें कहा है कि एक डिसीजन एक जज साहब का अगर उसी काज ऑफ एक्शन पर दूसरी रिट दायर होगी तो वो बाइंडिंग होगी और वो उसको डिस्टर्ब नहीं किया जा सकता। मोर ओवर एक जज के फैसले पर दूसरे जज साहब कैन नॉट सिट एज ए कोर्ट ऑफ अपील ओवर अनदर बेंच। और इसमें 2 चीजें और भी देखी गई थी कि पहला जो मैटर था वो फाइनली हर्ड एंड डिसाइडेड एंड प्रिंसिपल ऑफ रेस जुडिकाटा, ये 2 प्रिंसिपल जो थे उस पर लागू थे। साहिल ने दोबारा हाई कोर्ट में दरखास्त गुजारी
اور اپنی بحالی کی جو درخواست کی تھی وہ بالکل غلط تھی، کیونکہ پہلے ہی اس کی بحالی پر، اس کی ریکروٹمنٹ پر، ان تمام پوائنٹس پر آلریڈی ریٹ کا فیصلہ ہو چکا تھا اور سی پی آنریبل سپریم کورٹ میں دائر ہو چکی تھی اور وہ بھی خارج ہو چکی تھی۔ تو اب تقرری کے لیے بلوچستان میں جو دوبارہ ریٹ دائر کی تھی اس کا کوئی جواز نہیں تھا، اور اس پر انہوں نے یہ کہہ کے خارج کر دی کہ پہلے چونکہ ایک ریٹ دائر ہو چکی ہے، پرنسپل آف ریس جوڈیکاٹا جو ہے وہ اس پر وہ لاگو ہوتا ہے، اور اب دوسری ریٹ کا کوئی جواز نہیں ہے۔ اس طرح کی یہ ججمنٹ 2024 PLC CS پیج 533 پر بڑے ڈیٹیل سے، 535 پر بڑے ڈیٹیل سے یہ ڈسکس کی گئی ہے، اور یہ دو ججمنٹ جو ہیں کہ ایک ہائی کورٹ کا فیصلہ دوسرے بینچ پر، ایک بینچ کا فیصلہ دوسرے بینچ پر بائنڈنگ ہے، اس پر ہم نے دو ججمنٹ سپریم کورٹ کی آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ لہٰذا اب ہم یہ حاصل کلام ہے کہ ایک تو دوبارہ ریٹ نہیں کرنی چاہیے، ایک کاز آف ایکشن کو اویل کر کے، ڈسکس کر کے، اور ایپکس کورٹ تک جا کر اس کیس کو فائنلی کلوز ٹرانزیکشن سمجھا جائے گا۔ فائنلی کلوز ٹرانزیکشن کے بعد اسے کسی صورت بھی ری اوپن نہیں کیا جا سکتا، اور نہ ہی گراؤنڈ بدل کے، وکیل بدل کے، کوئی نئی ریٹ دائر کر کے فیصلہ لینے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ تو اس سلسلے میں جو 2024 PLC CS 535 جو ہے یہ بلوچستان ہائی کورٹ کا فیصلہ بڑا کمپریہنسو ہے اور اسے اپریشیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم ہر مقدمے میں کوشش کرتے ہیں کہ ریٹ دائر کر دیں، اور ریٹ دائر کرنے کا مطلب ہے اپنے مطلوبہ نتائج کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کریں، اور اس بات پر ہمیں دھیان دینا چاہیے کہ ہمیں کورٹ کو اسسٹ کرنا ہے، ہمیں کوئی چیز کنسیل نہیں کرنی۔ جب ہمارے ہینڈز کلین ہوں گے تو پھر ہم خود اس قسم کی بات نہیں کریں گے، بلکہ بہترین ایڈوائس ہم اپنے سائل کو دیں گے کہ آپ کا فیصلہ چونکہ پہلے ہو چکا ہے، لہذا اب دوسرا فیصلہ کروانے کا کوئی جواز نہیں ہے، اور نہ ہی کورٹ دوبارہ فیصلہ سننے کے لیے تیار ہوتی ہے۔ ناظرین، یہ وہ سوالات تھے جن کے جواب دینے کے لیے ہم نے کوشش کی ہے۔ ہماری اس ویڈیو کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔